नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के ख़तरनाक जौहरी हथियारों के बारे में। यूँ तो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का आगाज़ जंगे अजीम दोम से शुरू हो गया था, लेकिन आज के दौर में जो कुछ इस टेक्नोलॉजी की मदद से बना लिया गया है वो पहले से बहुत जदीद और ताकतवर है। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की मदद से दुनिया भर में कई ममालिक ख़तरनाक हथियार बना चुके हैं, जिनमें यूनाइटेड स्टेट, रूस, फ्रांस, चाइना, यूनाइटेड किंगडम, पाकिस्तान, इंडिया, इसराइल और नॉर्थ कोरिया शामिल हैं। फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट की एक तहकीकी रिपोर्ट के मुताबिक आज दुनिया में 13,000 ख़तरनाक न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं। परेशान कुन बात यह है कि दूसरी जंग अजीम की तबाह कुन होलनाकियों के बाद न्यूक्लियर हथियारों की आज ये तादाद दुनिया के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। इन हथियारों की रोकथाम के लिए दुनिया के बड़े इदारे सरतोड़ कोशिशें कर चुके हैं, लेकिन फिर भी इनकी तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है। 1970 में दुनिया के 191 ममालिक ने NPT नाम का एक मुआहदा किया था, जिस मुआहदे के मुताबिक वो ममालिक जो उस वक़्त तक न्यूक्लियर हथियार बना चुके थे उन्हें इनकी इजाज़त दी गई थी, जिनमें अमेरिका, रूस, फ्रांस और चीन शामिल थे। मुआहदों में ये तय पाया गया था कि ये ममालिक अपने हथियारों में कमी लाएंगे और इन्हें हमेशा के लिए नहीं रखेंगे, लेकिन ताकत की हवस के आगे ये मुआहदा महज एक कागज़ का वर्क साबित हुआ और तारीख़ ने देखा कि न सिर्फ इन ममालिक बल्कि दुनिया के कई और दीगर ममालिक ने इन हथियारों की तादाद और इस्तेदाद बढ़ाने के लिए सरतोड़ कोशिशें कीं और फ़ख्र से इनके तजुर्बात की ख़बरें दुनिया में शाया करवाईं। नाज़रीन इकराम, जब बात हो अपने वतन के दिफा की तो कौन सा मुल्क होगा जो इन न्यूक्लियर हथियारों के बटन को नहीं दबाएगा। यकीनन जब बात हद से गुजर जाएगी तो हर मुल्क इन्हें आखिरी हरबे के तौर पर ज़रूर इस्तेमाल करेगा और ये वक्त एक दो मुल्क नहीं बल्कि सारी दुनिया की तबाही का होगा, क्योंकि माहिरीन के मुताबिक आज के न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से लेस हथियार दूसरी जंगे अजीम में इस्तेमाल होने वाले हथियारों से कई हज़ार गुना ज़्यादा तबाही मचा सकते हैं। अगर ये कहा जाए कि आज इंसान अपनी तबाही और बर्बादी का सामान खुद पैदा कर चुका है तो गलत नहीं होगा। आज के ये हथियार दुनिया में क़यामत खेज तबाही लाने के लिए काफ़ी हैं। नाजरीन, दुनिया में सबसे ज़्यादा जौहरी हथियार रूस के पास मौजूद हैं, जिनकी तादाद 6,930 है। दूसरे नंबर पर अमेरिका के पास इनकी तादाद 5,550 है। फ्रांस के पास 300, चीन के पास 290, बरतानिया 215, पाकिस्तान 150, इंडिया 140, इसराइल 80 और शुमाली कोरिया के पास 25 एटमी हथियार मौजूद हैं। ये वो तादाद है जो इन एटमी ममालिक ने डिक्लेयर की है, जबकि इसके अलावा कितने खुफिया हथियार किसके पास मौजूद हैं ये किसी को खबर नहीं है। चीन, जो कि दुनिया में एक बड़ी कुव्वत के तौर पर सामने आ रहा है और मालूमात के मुताबिक इनके जौहरी हथियारों में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। सन 1986 में दुनिया भर में मौजूद जौहरी हथियारों की तादाद 70,000 थी, जो कि अब कम होकर 14,000 हो गई है। यूँ तो ये तादाद बहुत कम हो चुकी है, लेकिन आज के 14,000 हथियार गुज़िश्ता दौर के 70,000 हथियारों से भी कहीं ज़्यादा ताकतवर हैं, बल्कि यूँ कहा जाए कि कई हज़ार गुना ज़्यादा ताकतवर हैं तो गलत नहीं होगा। अमेरिका, बरतानिया और रूस ने अपने हथियारों में कमी की है, मगर फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट के मुताबिक चीन, पाकिस्तान, इंडिया और शुमाली कोरिया मज़ीद हथियार बना रहे हैं। जुलाई 2017 में एक मौका पर ऐसा लगा कि दुनिया जौहरी हथियारों से पाक होने के करीब आ गई है, जब 100 से ज़्यादा ममालिक ने अक़वाम मुत्तहिदा के इस मुआहदे की तौसीक़ की, जिसमें इन पर मुकम्मल पाबंदी लगाने की बात की गई। मगर जौहरी हथियार रखने वाले ममालिक अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और रूस ने इस मुआहदे का बाइकाट किया। बरतानिया और फ्रांस ने कहा यह मुआहदा आलमी सिक्योरिटी के तकाज़ों से मुताबिकत नहीं रखता। जौहरी हथियार 70 साल से ज़्यादा अरसे से जंगों की हौसला शिकनी का सबब रहे हैं, क्योंकि तमाम ममालिक ये जानते हैं जौहरी जंग कोई नहीं जीत सकता, इसमें सबकी हार है।
یہ جوہری ہتھیار کن کن ممالک کے پاس ہے اور یہ کس قدر خطرناک ہو سکتے ہیں، اور اگر یہ بلاسٹ ہو جائیں تو دنیا پر کیا قیامت آ سکتی ہے۔ ان ہتھیاروں کا کنٹرول یا بٹن مختلف ممالک کے اعلیٰ عہدیداران کے پاس ہوتا ہے۔ بات کی جائے امریکہ کی تو امریکہ میں میزائل داغنے کا عمل پینٹاگون وار روم سے شروع ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے صدارتی حکم کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے لیے ایک مخصوص شناختی کارڈ بنایا گیا ہے جو صرف امریکی صدر ہی استعمال کر سکتا ہے۔ امریکی صدر کو یہ کارڈ ہمیشہ اپنے پاس رکھنا ہوتا ہے۔ یہ وہ کارڈ ہے جس کی وجہ سے امریکی صدر کو دنیا کا طاقتور ترین شخص بھی کہا جاتا ہے۔ صدر سے منظوری ملنے کے بعد چند منٹوں میں ایٹمی میزائل لانچ کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایٹمی میزائل مختلف خفیہ لوکیشنز پر نصب ہوتے ہیں، ان میں سے کچھ سمندر میں موجود آبدوزوں میں لگے ہوتے ہیں۔ امریکہ یہ ہتھیار خلا میں بھی بیچ چکا ہے، جس پر عالمی اداروں نے اس کی روک تھام کے لیے کوششیں تو کی، لیکن کچھ محققین کے مطابق کچھ ممالک کے پاس یہ ہتھیار اب بھی خلا میں موجود ہیں اور وہ انہیں وہاں سے لانچ کر سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، دنیا کی سب سے بڑی نیوکلیئر طاقت کے پاس بھی ان ہتھیاروں کا کنٹرول کچھ ایسا ہی ہے۔ امریکہ میں جوہری فٹ بال کی طرح روس کے صدر کے پاس بھی ایک جوہری بریف کیس ہوتا ہے جس میں جوہری میزائلوں کے کوڈز ہوتے ہیں۔ یہ بریف کیس ہمیشہ روسی صدر کے پاس موجود رہتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ سوتے ہیں تو یہ ان کے 10 سے 20 میٹر کے دائرے میں رہتا ہے۔ ناظرین اکرام، بحرۂ اوقیانوس کی خاموش گہرائیوں میں ہر وقت کہیں نہ کہیں ایک طاقتور آبدوز رہتی ہے جس کی موجودگی کا کسی کو علم نہیں ہوتا اور کوئی اس کے بارے میں معلوم بھی نہیں کر سکتا۔ برطانوی نظام میں جوہری میزائلوں کو لانچ کرنے کا حکم صرف وزیر اعظم ہی دے سکتے ہیں۔ ان کے ایک حکم پر رائل نیوی ونگارڈ کلاس آبدوز سے جوہری حملہ کر سکتی ہے۔ اس کے لیے برطانوی وزیر اعظم نیوی کے 2 افسران کو میزائل لانچ کرنے کا خصوصی کوڈ بتاتے ہیں۔ ان دونوں افسران کے پاس بھی خصوصی کوڈز ہوتے ہیں اور وہ اپنے کوڈز بھی بتاتے ہیں۔ کوڈز دینے کا یہ عمل لندن کے باہر واقع ایک بنکر میں کیا جاتا ہے، یہاں سے سمندر میں تعینات آبدوز کو ایٹمی میزائل داغنے کا حکم جاری کیا جا سکتا ہے۔ آبدوز میں 2 افسران موجود ہوتے ہیں جو یہ پیغامات وائرلیس کے ذریعے وصول کرتے ہیں اور پھر اپنے متعلقہ کوڈز کو ملا کر میزائل لانچ کرنے کی تیاری کر سکتے ہیں۔ اسی طرح دیگر ممالک کے پاس بھی کچھ ایسا ہی سسٹم ہے۔ ان کے بٹن زیادہ تر صدر، وزیر اعظم، آرمی چیف، وزیر دفاع یا دیگر بڑے حکام کے پاس موجود رہتا ہے۔ دنیا میں اس کوڈنگ سسٹم کو محفوظ ترین قرار دیا جاتا ہے، اور جب بھی کسی جوہری ملک کے ہتھیاروں کی جانچ کی جاتی ہے تو یہی چیزیں چیک کرنے کے بعد انہیں محفوظ جوہری ملک کا سرٹیفکیٹ دے دیا جاتا ہے۔ لیکن آج دنیا میں موجود بڑے RDS بگ آئون جیسے بم، جو کہ دوسری جنگ عظیم میں استعمال ہونے والے بموں سے 3800 گنا زیادہ طاقتور ہیں، ان کے آگے صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ انہیں اعلیٰ قیادت کی اجازت کے بعد ہی چلایا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، حقیقت کے آگے اپنی آنکھیں بند کر لینے سے حقیقت چھپ نہیں جاتی۔ یہ بات سبھی جانتے ہیں کہ کوئی بھی ملک اپنی سلامتی کے لیے ان ہتھیاروں کے استعمال سے دریغ نہیں کرے گا، چاہے انہیں چلانے کے لیے 2 کی بجائے 10 کوڈز کی ضرورت ہی کیوں نہ ہو، بلکہ ہر ملک کی کوشش ہوگی کہ کسی ہنگامی حالات میں ایٹمی ہتھیاروں کے سسٹم کو فوری ری ایکشن کے قابل بنایا جائے۔